एहतसाब नहीं था, इंतकाम था, साजिश थी। मुकदमात शुरू होने से पहले फैसले किए जा चुके थे। सज़ा देने वाला खुद बोल उठा कि नवाज शरीफ के साथ ज्यादती हुई। फैसला सुनाया नहीं, सुनवाया गया है, किया नहीं, करवाया गया है। जितने भी चोर डाकू है जिसने मेरे और आपके मुल्क को लूटा है उनका एहतिसाब होगा। आज इधर ऊपर अपना बंदा नहीं अच्छा बंदा लग रहा है तो एहतिसाब आपको देना होगा। अकेले भी भुगत लेंगे, जो कुछ हुआ भुगत लेंगे। अगर हम मुशर्रफ की अहमियत मुकाबला कर सकते हैं ये कोई बात नहीं है। सियासत का महवर नवाज शरीफ, यार तुमने तो मुकदमे बनाए, जो सजाएं दी है वो भी सबके सामने। जज खुद लिखता है कि इसमें करप्शन कोई नहीं थी, तो फिर किस बात की सजा पर आपने मुल्क के विकास को जेल में डाला है। अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। आज वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब की ज़ेर सदारत एक अहम तर्जुमानों का इजलास हुआ जिसमें मुल्क की सियासी सूरत हाल ज़ेर बहस आई। इसमें जो मुबैना जज की वीडियो मरियम नवाज साहिबा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए 6 जुलाई को दिखाई थी वो भी ज़ेर बहस आई और वज़ीर आज़म का ये कहना था तमाम तर्जुमानों को कि अपोजिशन चाहे जिस किस्म की भी बातें कर ले, जो भी कर ले, लेकिन इसका भरपूर जवाब देना है, यानी इन एलिगेशंस का। और साथ ही उन्होंने कहा कि अदलिया को इसका नोटिस लेना चाहिए क्योंकि अदलिया एक आज़ाद इदारा है, एक खुद मुख्तार इदारा है और हुकूमत को इसके लिए पार्टी नहीं बनना चाहिए। मीनिंग कि अगर इन्वेस्टिगेशन हुकूमत करेगी तो यकीनन फिर एतराज़ात उठेंगे। बहरहाल उन्होंने तर्जुमानों को एक अहम टास्क दिया है कि वो अपोजिशन का भरपूर मुकाबला करें। गोया कुछ अल्फाज ऐसे भी आए थे कि जिसमें यह कहा जा रहा था कि उन्होंने ये हिदायत दी है कि मुंह तोड़ जवाब भी दिया जाए। बहरहाल आप सब जानते हैं कि 6 जुलाई को मरियम नवाज साहिबा की तरफ से एक मुबैना वीडियो दिखाई गई जिसमें एहतसाब अदालत के जज अरशद मलिक पर जो इल्ज़ामात आयद किए गए, जो वीडियो में देखे जा सकते थे। उसके बाद हमने देखा है कि यह सिलसिला अब तक प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का और बयानात का मुख्तलिफ रहनुमाओं से, चाहे वो हुकूमती हों या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हों, वो जारी है। हमने ये भी देखा कि गुज़िश्ता रोज़ ही अरशद मलिक साहब ने नैब की प्रेस रिलीज़ के ज़रिए मरियम नवाज साहिबा के लगाए गए इल्ज़ामात की सख्त अल्फाज में तरदीद भी की। लेकिन उन्होंने जो शख्स दिखाया गया नासिर बट जो कि PMLN का कारकुन है उससे उसकी शनासाई का एतराफ़ भी किया है। आज हमने ये भी देखा कि वज़ीर मुमलिकत बराए मवासलात मुराद सईद साहब ने शहजाद अकबर साहब के हमरा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और इसके साथ साथ पंजाब हुकूमत के तर्जुमान शमसाम बुखारी ने भी और फयाज़ चौहान साहब जो कि सूबाई वज़ीर पंजाब हैं उन्होंने भी की। और तीनों ने मरियम नवाज साहिबा और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की इदारों पर हमला करने की जो ये रिवायत है, जो रीत है, इस पे सख्त रद्द अमल का इजहार भी किया। अब सवाल ये पैदा होता है और आज अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अगर मैं जिक्र कर लूँ, आप सब जानते हैं कि उनके चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं वो फाटा के इलेक्शंस के हवाले से आजकल वहाँ पर जल्द से जुलूस से खिताब भी कर रहे हैं। अब से कुछ देर पहले हमने देखा कि लोअर दीर में वो एक जलसे से खिताब कर रहे थे। बहरहाल ये जो सारी सियासी सूरत हाल है ये इस 6 जुलाई की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद हमने देखा कि अब और ज़्यादा कुछ संगीन नज़र आ रही है। आज इसी हवाले से बात करेंगे कि क्या प्राइम मिनिस्टर के तर्जमानों को अहम टास्क फोर्स कि वो इसका भरपूर जवाब दें, क्या मसले का हल निकल आएगा, क्योंकि अदलिया महज एक इंस्टीट्यूशन जो कि एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार इदारा है उस पर संगीन इल्ज़ामात आयद किए गए हैं। क्या इन तर्जुमानों के जवाब देने से तमाम मसाइल हल हो जाएंगी और अदलिया पर लगाए गए इल्ज़ामात का मदावा भी हो जाएगा। आज इसी पर बात कर लेते हैं। अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराती चलूँ। कराची स्टूडियो में हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कौमी असम्बली के मेंबर हैं आफ्ताब सिद्दीकी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कौमी असम्बली के मेंबर हैं खिलदास कोहिस्तानी साहब, आपका बेहद शुक्रिया। हमारे साथ लाहौर स्टूडियो में इस वक्त तशरीफ़ फरमा है ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब, आपका बेहद शुक्रिया। और कुछ ही देर में यासीन आज़ाद साहब जो कि साबिक सदर हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, वो भी हमें ज्वाइन कर लेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ आफ्ताब साहब आपसे करना चाहूँगी। तर्जुमानों को अहम टास्क देना कि उन्होंने भरपूर जवाब देना है इस तमाम संगीन एलिगेशंस का। आपके ख्याल से ये मसले का हल निकलेगा? बिकॉज जाहिर है कि एक क्वेश्चन तो रेस कर दिया गया है और अदलिया को मुतनाज़ा बनाया है बाकायदा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादिया, ये तो इनका हमेशा से वतीरा रहा है। 96 में देखें तो इन्होंने अदालतों पे हमले किए, उसके बाद मलिक कयूम की ऑडियो आई सामने, फिर कोयटा इन्होंने सूटकेस भर के भेजे पैसों के, और इस किस्म का हमेशा से रहा है।
पहले इन्होंने सिविल इदारों को तबाह किया, उनको पोलिटिसाइज़ किया, और अब जो हमारी आज़ाद इदारे हैं, चाहे जुडिशरी हो चाहे इस्टेब्लिशमेंट हो, उनके पीछे भी ये ना हेड ऑन करना चाहते हैं और उनके साथ भी जो है ना उनको तबाह बर्बाद करना चाहते हैं। जो कन्विक्टेड क्वीन हैं, उन्होंने कैलिबरी फ़ोन का जाली फ़ोन दिया, उसके बाद जाली आपका कतरी का ख़त आए, उसको भी डिफेंड नहीं कर पाए। और अभी भी इनका यही है, अगर इनके पास कोई वीडियो है थी जो उसको ये समझती हैं कि जो उनके साथ ज़्यादती हुई है, आप कोर्ट में जाइए ना, कोर्ट में जाके वहाँ पे आप रिट पिटीशन फाइल करें। तो हमारा गवर्नमेंट का तो इससे कोई ताल्लुक नहीं है, ठीक है। और प्राइम मिनिस्टर ने भी ये कहा है। हाँ, ये है कि हम अपने इदारों को मज़ीद पोलिटिसाइज नहीं करने देंगे। सो इसीलिए ये ज़रूरी है कि आप लोग अपना जो हुकूमत पॉइंट का ऑफ व्यू बयानिया है वो ज़रूरी है। जी बिल्कुल, हम अपना पॉइंट ऑफ व्यू देंगे इस हिसाब से कि इनका तो काम ही यही है हमेशा से। पहले उन्होंने लेकिन हल निकलेगा क्या इससे? वो तो अदलिया ने निकाल दें, आज़ाद है अदलिया, आप हमारी आज़ाद है अदलिया इसके ऊपर एक्शन ले, चाहे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ले या So what about the forensic investigation that the government had? जी वो गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है, वो आप लोग करवाएंगे? जी वो बिल्कुल होना चाहिए ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो जाए, और ये जो इनका वतीरा रहा है ये इसको वंस फॉर ऑल ख़त्म होने चाहिए। So ये एक तरह से बयानिए को ब्रिगेडियर साहब नलिफाई करने के लिए बहुत अहम है कि तर्जुमानों को एक अहम टास्क दिया है, वज़ीर आज़म ने ये हिदायत जारी की है। मैं आपकी तरफ आऊँगी, लेट्स स्टिक टू दिस। पहले तो मुझे ये फरमाइएगा कि जो इतने संगीन इल्ज़ाम अदलिया बतौर इंस्टीट्यूशन पर लगाए गए हैं 6 जुलाई की प्रेस कॉन्फ्रेंस, डू यू थिंक कि ये महज सिर्फ अदलिया पर लगाए गए हैं, सिर्फ एक इदारे को टारगेट किया है आपके ख्याल में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। मेरा नहीं ख्याल है कि सिर्फ अदलिया है, वो तो बड़ा क्लियर है। वो तो मैसेज भी दे रहे हैं टू दी सिक्योरिटी ऑर्गेनाइजेशन, चाहे वो फौज हो, ISI हो, जिनके खिलाफ हमेशा इनका कोई ना कोई काम साजिश जो है वो चल रही होती है। आपको याद है यही मरीम नवाज साहबा है कैसे उनको डॉन लीक्स में इन्हीं सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट ने छोड़ा था आज से 3-4 साल पहले। वो क्या मुहर्रिकात थे वो तो चले अभी हम बात नहीं करते हैं, लेकिन मैं एक चीज आपको याद कर दूं जो हमारे PTI के भाई कह रहे थे कि जनाब उन्होंने आपको एक तारीख बताई इनकी कि PMLN पता नहीं क्या प्रॉब्लम है इन लोगों के साथ कि ये जहां 2 नंबर काम हो, थ्रेटन करना हो, ब्राइब करना हो, ब्लैकमेल करना हो, वहां पे ये लोग सामने आ जाते हैं। आपको याद है कि 90s में जनरल आसिफ नवाज जब आर्मी चीफ थे तो कैसे जनाब शरीफ फैमिली ने सीनियर जनरल्स को, कुछ जनरल्स को BMW कार देके उनको, आपको पता है इनका ये एक तरीका होता है लोगों को की लॉयल्टी खरीदने का, तो वो फिर जनरल आसिफ नवाज पुट हिज फुट डाउन एंड द कार्स हैड टू बी रिटर्न। तो ये चीज हो चुकी है। अभी इस केस में भी आप देखें जज अरशद मलिक साहब वो इस तरह की बातचीत कर रहे हैं कि कितना उन पे प्रेशर था वगैरह वगैरह ये वो। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि देखें जो हल जो है वो तो निकलेगा, क्योंकि अदलिया जो है ये उन्हीं का जिम्मेदारी कि वो इन्वेस्टिगेशन करें। और मैं तो एक्सपेक्ट कर रहा था कि आज जज अरशद मलिक साहब ने जो कल अपनी प्रेस रिलीज जारी की है उसके बाद आज चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट या चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट वो इस मामले को नोटिस लेंगे और इन्वेस्टिगेशन तो उन्होंने ऑर्डर करनी है। हाँ, ये जो फोरेंसिक एनालिसिस है ये तो जिम्मेदारी, ये तो टास्क किया जाएगा गवर्नमेंट को, क्योंकि इदारे तो गवर्नमेंट के अंडर आते हैं। तो एक तो ये बात है। ठीक है, तो आप ये कह रहे हैं कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सिर्फ अदलिया को नहीं बल्कि एस्टैब्लिशमेंट को भी निशाना बनाया गया। ओ एब्सोल्युटली, देखिए उन्होंने बल्कि थ्रेटन किया है। उन्होंने बड़ा कहा है कि हम आपसे जंग नहीं करना चाहते, लेकिन ये कहना ही काफी है कि उन्होंने अदलिया के खिलाफ तो जो स्कैंडलाइज करना तक कर दिया। वो तो मैसेज दे रहे हैं टू द सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट के हमारे पास पता नहीं और क्या कुछ है, हम निकालेंगे। मतलब कहने का ये है भाई दे आर डेस्परेट, दे आर फ्रस्ट्रेटेड, उनके तमाम एफर्ट्स फेल हो गए। वो कहने के बाय हुक और बकरू हम देखते हैं आप हमें कैसे बाहर लंदन नहीं जाने देते। ठीक है, ठीक है ब्रिगेडियर साहब, यासीन आजाद साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, बहुत शुक्रिया आपके ज्वाइन करने का, साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन। यासीन साहब, बड़ा सिंपल सा सवाल है, जैसे अभी ब्रिगेडियर साहब ने भी कहा कि अरशद मलिक साहब ने अपनी प्रेस रिलीज में तरदीद भी की और ये भी कहा कि उन पर बहुत प्रेशर था, इवन संगीन नताइज के लिए उन्हें कहा गया था, और ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से ही ये सब कुछ आ रहा था। क्या ये जज पर लाजिम नहीं कि वो फौरी तौर पर मुकदमा दर्ज करवाते कि उन मतलब रिश्वत ऑफर की जा रही थी जज को या उनको थ्रेट किया जा रहा था? व्हाई डिड ही स्टे क्वाइट? देखें, मैं इस प्रोग्राम के हवाले से एक बात कहना चाहता हूँ, वो ये कि एक्चुअली मेरे नज़दीक इस डिस्प्यूट के 2 फरीक हैं। एक तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग की क़यादत, ठीक है, दूसरी तरफ से जज साहब। उन्होंने एक इल्ज़ाम लगाया
और जज साहब ने उसको डिनाई नहीं किया, बल्कि इख्तिलाफ राय ये शो किया कि मुलाकात तो हमारी हुई है, लेकिन जो वीडियो आई है उसको तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया। तो इसका मतलब है वीडियो की हद तक एडमिशन है कि बातचीत हुई इन दो अफ्रीकों के दरमियान, लेकिन उसमें क्या चीज़ रिकॉर्ड हुई क्या नहीं हुई ये एक डिस्प्यूटेड पॉइंट है। अब जो डिस्प्यूटेड पॉइंट है, जिस तरह हम जज्बाती अंदाज में स्टाइल में बात करते हैं, मैं इंतहाई मादरत के साथ ये बात कहना चाहता हूँ कि सपोज़ एक जमात की तरफ से इल्ज़ाम आया कि जज ने हमारे साथ ये किया, ये वीडियो जाली है नहीं, उसको सबसे ज़्यादा डिफेंड जज साहब को करना चाहिए था, लेकिन इंतहाई मादरत के साथ सबसे ज़्यादा डिफेंड अगर कोई कर रहा है तो पीटीआई की गवर्नमेंट कर रही है। हर 5 मिनट के बाद कोई मिनिस्टर, कोई एडवाइज़र वो आके उसको डिफेंड कर रहा है और डिफरेंट टाइप के रिमार्क्स दे रहा है। बट क्या जज प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर सकते? नहीं, जज प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर सकता, बिल्कुल नहीं कर सकता। इसी तरह फौज भी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर सकती। मैं तो साफ बात करता हूँ, ठीक है। जिन इदारों की लिमिटेशन जो है ना सियासत की नहीं है, सही, मेरे मेरे नज़दीक अदलिया का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, इसी तरह फ़ौज पाकिस्तान का फौज से सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। इन दोनों तरीक़ों पे अगर पाबंदी है, इसको फॉलो करने की जिम्मेदारी दोनों की बनती है। जब इदारों की आज़ादी की बात करते हैं ना, तो फिर आइन की जो रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक आपको चलना होगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये बात आ गई तो फिर जो जज साहब है हमारे नैब कोर्ट के, उन्होंने एक बात का मज़ीद इंकशाफ किया कि मुझे थ्रेट दिया गया और मुझे रिश्वत की ऑफ़र भी की गई। तो यहाँ क्वेश्चन ये आता है कि उन्होंने इस बात की शिकायत अपनी सुपीरियर जुडिशरी से क्यों नहीं की? जी, वही मैं इस केस को मॉनिटर करने के लिए, इस केस को मॉनिटर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट का जज मॉनिटर कर रहे हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस, उनकी निगरानी में ये नैब कोर्ट आता है। अगर इस टाइप की कोई एलिगेशन आया था या कोई थ्रेट आई थी, इमीडिएटली राइटिंग में लिखकर ये चीज़ उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को क्यों नहीं दी? अब अगर ये बात करनी है तो बजाय जमाती सतह पर, मैं जब टीवी खोलता हूँ तो मैं ये देखता हूँ कि कोई ना कोई एडवाइज़र, कोई ना कोई मिनिस्टर इन चीज़ों को डिफेंड करता है, चाहे उसका ताल्लुक पंजाब गवर्नमेंट से है या मरकज़ से हो, वो डिफेंड करता है। होना तो ये चाहिए था कि इनको ये करना चाहिए था कि ये डिस्प्यूट है अदलिया के दरमियान और मुस्लिम लीग नून के दरमियान, ये दोनों फरीक जाने और अदलिया की जिम्मेदारी है कि अपने जज पे, जिनके जज के मुतल्लिक वाले हो, वो इस मामले को इन्वेस्टिगेट करें और मामले को आगे बढ़ाएं। अब ये जो इन्वेस्टिगेशन का मामला है और आपने जिस डिफेंसिव होने का कहा, उसका जवाब आफ्ताब साहब ने कहा कि वो एक बयानिया जो है अपने इदारों के दिफा में वो सामने आया है हुकूमत की जानिब से। बहरहाल मैं एक छोटी सी ब्रेक लेती हूँ, जब ब्रेक से वापस आएंगे तहकीकात होनी चाहिए हैं, तहकीकात का बाय लॉ तरीक़ाकार क्या होगा इस पर भी बात कर लेते हैं, और क्या नून लीग इस तहकीकात को मानेगी या नहीं, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। लेट्स टेक अ ब्रेक, व्हेन वी कम बैक वी डिस्कस दिस। वेलकम बैक। आज के इस पैनल से हम डिस्कस कर रहे हैं अदलिया पर लगाए जाने वाले नून लीग की तरफ से इल्ज़ामात। अब तहकीकात होनी चाहिए या नहीं, हुकूमत का एक अहम जो तर्जुमानों को कहा गया है कि इस से निमटे, वो भी कितना कारगर साबित होगा, इस पर बात होगी। खेलदास हुसैन साहब, आप क्या समझते हैं, क्योंकि आपकी जमात ने एक एलिगेशन लगाया, यासीन आज़ाद साहब ने कहा 2 पार्टीज़ हैं, अब इन दोनों ने इसको ज़ाहिर है सॉर्ट आउट करना है, हुकूमत का इसमें बनता नहीं है, इस पर आफ्ताब साहब जवाब देंगे। बट तहकीकात आप लोग चाहते हैं ज़ाहिर है इसकी, या आपने बस अभी अखज़ कर लिया है कि दिस इज़ इट और जो हुआ वो सब कुछ गलत हुआ? तहकीकात तो होनी चाहिए ना, ज़ाहिर है दूसरे जिस पे इल्ज़ाम लगाया उसने भी तो अपने सफाई में बहुत कुछ आपको बताना है। देखें, हमारी PMLN की पूरी लीडरशिप उधर मौजूद थी। पार्टी के सदर शहबाज शरीफ साहब, सीनियर नायब सदर शाहिद खाकान अब्बासी, ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, मरियम नवाज शरीफ साहबा, तमाम सीनियर जो लीडरशिप थी वो आके उन्होंने एक केस रखा है कौम के सामने और इदारों के सामने भी। हमने कहा है कि हमें इंसाफ दिया जाए ना, मरियम नवाज ने और तो कुछ नहीं मांगा है ना, इंसाफ। और ये पहली मरतबा इस मुल्क में नहीं हुई कि ये जज भुट्टो साहब का केस मौजूद नहीं चाहिए, आप चाहते हैं? बिल्कुल होनी चाहिए, मगर ये भुट्टो साहब का केस भी मौजूद है, कोई फरिश्ते नहीं है जिन्होंने फैसले किए हैं। ये जिस तरह ये कहते हैं ना कि नून लीग इदारों पे हमला करती है, ये नैब के चेयरमैन की वीडियो किसने बनाई? ये ब्लैक मेलिंग का कारोबार कौन कर रहा है? आज मीडिया पे कागजन आज 4 चैनलों को बंद किया गया, ये कौन कर रहा है? आज़ाद मीडिया क्यों नहीं? कौन कर रहा है? हुकूमत कर रही है, PTI कर रही है, और कोई नहीं कर रहा है। हमारा किसी और पे नहीं, हम कहते हैं सीधी सीधी हुकूमत है। अगर राना सनावाला को जिस तरह गिरफ्तार किया गया है, इदारों को किस तरह। और दूसरी बात नादिया, देखें
یہ انصاف کی بات ہے. یہ اس ملک میں اگر جو 3 بار وزیر اعظم رہا ہے اس کو اگر انصاف نہیں ملتا ہے, ان کو اگر اس طرح کیا جاتا ہے تو 22 کروڑ عام آدمی کیسے. اور اس جج کے پاس یہی کیس بابر ایوان پی ٹی آئی کا باعزت وہ ان کو بری کیا جاتا ہے, اور پیپلز پارٹی کے راجہ پرویز اشرف وزیر اعظم رہ چکا ہے, اس کو اس میں سزا ہو جاتی ہے. اس کو کس قسم کی تحقیقات آپ چاہتے ہیں؟ ہم چاہتے ہیں کہ جو یہ سارا سوالیہ نشان قانون کا انصاف کا ہو گیا ہے تو اس کو کلیئر کیا جائے اس کیس کو. یہ عام کیس نہیں ہے, یہ ایک بڑا سیاسی کیس ہے. اس کیس ایک چھوٹا سوال, آئی ڈونٹ نو کہ آپ سب کو یہ کمیونیکیٹ کیا ہے آپ کی سینئر لیڈرشپ نے نہیں کہ یہ کب ان تک آئی, یہ ویڈیو کب آئی, مطلب پہلے کی ہے, ٹائمنگ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. بات یہ جب بھی آئی ہے ہم نے اپنے وقت پہ رکھ دیا ہے اپنے قوم کے سامنے, ٹھیک ہے. بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی ایک طرف کہتی ہے ہمارا کوئی تعلق نہیں, کس وجہ سے عمران خان صاحب سرکاری خرچ پہ اتنے 40 رکھے ہوئے ترجمان پنجاب حکومت کے 1 درجن سے زیادہ وفاق کے, سب کو بلا کے کس کی ڈیفینڈ کر رہا ہے, کیا کرنا چاہتا ہے. اچھا, اب یہ جو ڈیفینسو پوسچر کی بات کی یاسین آزاد صاحب نے کہ اس میں حکومت کا بنتا نہیں تھا نا, آپ لوگ کیوں آ کر ڈیفینڈ کر رہے ہیں؟ یا تو عدلیہ اپنا کسی ایکشن کے تھرو, کسی کمیشن کے تھرو, کوئی پریس ریلیز کے تھرو کہ دس از واٹ وی آر گوئنگ ٹو ڈو ناؤ, ایسے کرتے. وائی از اٹ نیسیسری؟ بالکل صحیح بات ہے کہ کل اس 6 جولائی سے لے کے اب تک ہر کوئی شخص آ کر کچھ نہ کچھ راج کماری اور بہت سارے وہ کر رہا ہے, اور اب تو یہ ایک ٹاسک بھی دے دی ہے وزیر اعظم نے, تو نہ جانے اب کیا کچھ آئے گا. آپ سارے اینکر مل کے ٹاپک کو کلوز کر دیں, ڈسکشن ہی نہیں ہوگی. پہلے تو میں ان کی بات کا جواب دوں گا. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کہتے ہیں کیوں آپ لوگ کر رہے ہیں, ٹاپک چل رہا ہے, ہاٹ ٹاپک ہے, ڈسکشن تو ہوگی اس میں. تو اگر ہم ٹاپک ڈسکس کرنا بند کر دیں تو آپ لوگ سب بات کرنا بند کر دیں گے. اچھا, میں ان کی بات کا جواب دیتا ہوں. جو ان کی اعلیٰ قیادت بیٹھی ہوئی تھی, آپ نے بھی ان کی باڈی لینگویج دیکھی, شہباز شریف کی دیکھی, شاہد خاقان عباسی کی, اور جتنے لوگ تھے ایسا لگ رہا تھا اس ٹاپک سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. بالکل صاحب باڈی لینگویج آپ سب کو معلوم ہے, آپ کا یہ کام ہی نہیں ہے نا. آپ بات کریں, ہم نے, میں نے پہلے بھی کہا, ہم اب اجازت نہیں دے سکتے کسی کو بھی کہ ہمارے اداروں کے خلاف کھڑے ہوں, اداروں کو خراب کریں. انہوں نے سول اداروں کو تو پہلے ہی تباہ برباد کر دیا, اب جو 2 ادارے آزاد ادارے رہ گئے ہیں اس کو ہم خراب نہیں کرنے دیں گے. اور انہوں نے مستقل کیا. کس حد تک جائیں گے یہ بتائیں نا, کس حد تک جائیں گے؟ ہم تو بتائیں گے نا عوام کو کہ فیکٹس اینڈ فگر بتائیں گے. پرائم منسٹر نے صاف کہہ دیا نا کہ ہمارے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, مگر ہم اداروں کے خلاف. آپ عمران خان کی ماضی کی ویڈیو نکالیں کس طرح بات کرتا تھا. اچھا, تو اسی لیے یہ ضروری ہے کہ جب تک یہ ڈسکشن میں رہے گا جب تک آپ لوگ اسے ڈیفینڈ کرتے رہیں گے. نہیں, بات ڈیفینڈ کی کرنے کی نہیں, میں نے کہا اداروں کو تباہ نہیں ہونے دیں گے. ٹھیک ہے. بریگیڈیئر صاحب, ایک طرف حکومت پر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ وہ آوازیں بند کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, آپ نے دیکھا نا سینسرشپ کر رہے ہیں, یہ الزام ہے نا اپوزیشن کی طرف سے. ابھی خیلداس کوہستانی صاحب نے بھی کہا, اور آفتاب صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب تک سارے اینکرز ڈسکس کرتے رہیں گے ہم بات کرتے رہیں گے. دس از ناٹ ہاؤ دی افیئرز آر گوئنگ ٹو رن. It's an institution which is judiciary, which is supposed to be and should be independent. اس پر ایک سنگین allegation ہے. آپ کے خیال میں کیا حکومت کا posture ٹھیک ہے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو پریس کانفرنس ہے اس کے ڈائمینشن کرمنل بھی ہیں, کنٹمپٹ آف کورٹ بھی بنتا ہے, اور اس کا پولیٹیکل بھی بنتا ہے. تو ظاہری بات ہے فرام دا پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو تو یہ جو گورنمنٹ ان پاور ہے, ویسے بھی یہ پولیٹیکل رائیولز, تو وہ تو جو اپنا اس کا جواب دیں گے وہ تو پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو سے ہے, وہ تو انہوں نے کرنا ہی ہے. لیکن 3 امپورٹنٹ باتیں. پہلا یہ دیکھیں, یہ چوائس جو تھی پی ایم ایل این کی لیڈرشپ کی, چاہے جاتی عمر والے لوگ تھے, کہ وہ ایک مین آف دا مافیا ناصر بٹ, جس کا ہمیں تو پہلے پتہ نہیں تھا, وہ تو میڈیا نے بتایا, اخباروں میں آ گیا سارا, اس کو سلیکٹ, اس کو استعمال کرنا, ایک جج صاحب کو اس طرح چاہے وہ سیٹ اپ کرنا, ان کو فریم کرنا, اور یہ پھر اس کے بعد ویڈیو بنانا, آڈیو ویڈیو, یہ تمام چیزیں, میرے خیال ہے دس واز اے ویری پور چوائس آف دا پی ایم ایل لیڈرشپ. کیونکہ دیکھیں نا اس شخص کی کیا کریڈیبلٹی ہے. نمبر 2 یہ کہ دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے کہ جو پی ایم ایل لیڈرشپ بیٹھی ہوئی تھی, کہ میں تو محترم شہباز شریف صاحب کو دیکھ رہا تھا کہ وہ کیا what would be going on in his mind, کہ جب یہ ویڈیو وہ چل رہی ہے, اور جب ان کی اپنی آڈیو جسٹس ملک ایوب صاحب جس میں ہی واز کاٹ ریڈ ہینڈڈ, جو لوگ آج بھی اس کو سنتے ہیں, تاریخ کا حصہ بن چکا ہے. آئی تھنک ہی شوڈ ناٹ ہیو بین دیئر ایٹ دیٹ ٹائم بیکاز ہی واز لکنگ ٹوٹلی آف کلر. تیسری بات یہ ہے, جو آنریبل جج ارشد ملک صاحب ہیں, دیکھیں یہ تو آپ بات مانیں, لیٹس بی ویری آنیسٹ اینڈ فیئر, ان کی طرف سے ایک بریچ آف کانڈکٹ
वायलेशन ऑफ द कोड ऑफ कॉन्डक्ट, और ये हुआ है कि अनएथिकल बात तो हुई है कि जनाब आपको पता है कि ये जो नासिर भट्ट है इसकी एक डूबियस रिकॉर्ड है, इसकी क्रेडेंशियल डूबियस है, उनका माली भी आई एम श्योर उनको पता होगा। आपको जब आप हाई प्रोफाइल केसेस कर रहे हैं, जज साहब शुड अवॉइड डिस्क्रेशन होनी चाहिए कि ऐसे शख्स के से दूर रहें। वो आपको वही वाली चेयरमैन नैब वाली बात कि चेयरमैन नैब एक ओहदे पे बैठे हैं, भाई आप वो जो मुलजिम टाइप लोग हैं, माफिया टाइप लोग, उनके साथ आपके रखते हैं तो एंड में उन्होंने फंसा दिया ना आपको खाम का एक मुसीबत में खड़ा कर दिया। ठीक है, तो आपने ऑनेस्टली ये कहा कि ये ब्रीच ऑफ कंडक्ट है कि जज साहब को ये जो है ही नहीं चाहिए चीफ था। जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट या ऑनरेबल चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट, जब उन पे फैसला है कि मोहतरम ये जज साहब जो है कि अगर ब्रीच ऑफ कॉन्डक्ट उनकी नजर में भी हुआ है तो फिर वो क्या कार्रवाई चले करेंगे। यासीन आजाद साहब से पूछ लेते हैं कि क्या ब्रीच ऑफ कॉन्डक्ट हुआ है और क्या कार्रवाई होती है। देखिए मैडम, बात ये है कि हम बगैर डिटेल में और बगैर पढ़े बहुत सारी बहस करते हैं और जज्बाती अंदाज में बात करते हैं अपनी अटैचमेंट की बना पर। हमारे मुल्क की सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है कि जो जिस महकमे से अटैच है ना, वो उस महकमे को कम्प्लीटली डिफेंड करने की कोशिश करता है। सपोज नेब का इदारा है, एक दिन ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने ओपन कोर्ट में कहा, सिंध हाई कोर्ट के, कि मैं आपको पॉइंट आउट करूं कि नेब के कितने डायरेक्टर हैं जिनके 6-6, 7-7 बंगले कराची में मौजूद हैं। सवाल ये पैदा होता है, इन्वेस्टर एहतसाब होना चाहिए। मैं पहला आदमी हूँ जो कहता हूँ एहतसाब होना चाहिए, लेकिन बिला तफरीक होना चाहिए, नंबर 1। बिल्कुल सही। अब जो सूरत इस वक्त सामने आ रही है वीडियो वाली, जो इम्पॉर्टेंट है, हमें उसी इशू के हवाले से बात करनी चाहिए। मैं किसी को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा, वीडियो में आ गई। इससे पहले भी वीडियो आई, आसफ अली जरदारी साहब का केस चल रहा था, नैब कोर्ट में उनको किसी हद तक सज़ा हुई, वीडियो आई। वीडियो में यही था कि अंडर प्रेशर नैब कोर्ट के जज ने जजमेंट दिया, वो मामला सुप्रीम कोर्ट तक गया। जब साबित हो गया कि वो टेप सही है तो उस केस को रीट्रायल किया गया और बाद में आसफ अली जरदारी साहब का इक्वेटल हुआ। ये 3-4 दिन से प्रिंट मीडिया में बहुत डिटेल आ रही है, अगर मेरे दोस्तों ने पढ़ी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब उनका ये हुआ, इसका मतलब है कि टेप का ग्राउंड जो मरीम नवाज़ ने लिया, उस ग्राउंड पे इससे पहले सुप्रीम कोर्ट तक एक मैटर गया, और जब ये साबित हो गया कि ये टेप सही है तो उसके बाद उसकी प्रोसीडिंग दोबारा हुई और जिस आदमी को आपने सज़ा दी थी उसका इक्वेटल हुआ, नंबर 1। अब जो आप अगर ये टेप यस, वही फार्मूला अप्लाई करता है। इसी तरह जिस तरह ब्रिगेडियर साहब ने मिसाल दी मलक अय्यूम की, वो जब एडियो साबित हो गई कि सही है तो दोनों हाई कोर्ट के जजेस रिजाइन दे के घर गए। अब इस बहस में जाने से पेशतर बेहतर हमारे लिए यही ज़रूरी है कि पहले ये अगर वीडियो, जिस तरह आप सारे कहते हैं, मैं भी कहता हूँ इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। ये इन्वेस्टिगेशन कैसी होती है ये बताएं, फिर ब्रेक मैं का बताता वक्त है। हूँ। इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, और अगर इन्वेस्टिगेशन में ये बात साबित हो जाती है कि ये टैब सही है, जेन्युइन है, तो ऐसी सूरत में उस केस के रीट्रायल होना चाहिए, दोबारा उसको सुना जाना चाहिए। अगर ये साबित हो जाता है कि ये टेप जाली है, तो उस सूरत में जो भी तरीक़ाकार है, जज साहब अपने चीफ जस्टिस को लेटर लिख रहे हैं, उस सूरत में ऑनरेबल चीफ जस्टिस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हैं, उन्होंने इनिशिएटिव लेना है। क्या इनिशिएटिव लेते हैं, क्या है, हमें हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट को ये बताने की ज़रूरत नहीं कि क्या डायरेक्शन उन्होंने करनी है, क्या नहीं करना है। बात पॉलिटिकल तहकीकात ये इदारा ही करेगा ना। तहकीकात मैं उसी इदारे पे आता हूँ, उसके लिए जुडिशल कमीशन होना चाहिए, ये इदारे नहीं। जिस तरह ये कहते हैं कि हर इदारा, ये कहते हैं हर इदारा जो है ना उसको, मैं तो कहता हूँ पहले प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को आज़ाद कर लें, उसके बाद इदारों को आज़ादी की बात करना। मैं तो ओपनली कहता हूँ कि मैं शुरू से आपके प्रोग्राम में पहले भी कह गया हूँ, आज भी कहता हूँ कि पाकिस्तान के तमाम इदारे तबाही और बर्बादी के दाने पे खड़े हैं। तबाही और बर्बादी के दाने में बड़ी ओपन बात करता हूँ, जो कोई नहीं करता। और जो ब्रिगेडियर साहब बात कर रहे हैं, अगर मैं डिटेल में जाऊँ कि जनाब परवेज़ मुशर्रफ के दौर में जजेस के साथ क्या हुआ, किस तरह से टेप बनाए गए, किस तरह उनकी फैमिली के ये वीडियो तैयार हुए, तो उनको ये तो अगर मैं मुझे ना उन्होंने भी ये जुडिशरी के साथ किया ना। मैं एक ब्रेक लेने दीजिए। नहीं, ब्रिगेडियर साहब का नहीं, उनका ताल्लुक फोर्स से इसलिए बता रहा। मेरा ये सवाल है, जब मैं वापस आऊंगी, कि अगर इतने संगीन इल्जामात एक इंस्टीट्यूशन पर लगाए जा रहे हैं, तो अब तक इस पर वो इंस्टीट्यूशन व्हाई डिड इट नॉट कम फॉरवर्ड टू अनाउंस व्हाट काइंड ऑफ एन इन्वेस्टिगेशन इट विल conduct. Let's take a break. जब ब्रेक से वापस आते हैं, we'll continue our discussion.
ویلکم بیک. آج کے اس پینل سے ہم ڈسکس کر رہے ہیں عدلیہ پر لگائے جانے والے نون لیگ کی طرف سے الزامات. اب تحقیقات ہونی چاہیے یا نہیں؟ حکومت کا ایک اہم جو ترجمانوں کو کہا گیا ہے کہ اس سے نمٹیں، وہ بھی کتنا کارگر ثابت ہوگا، اس پہ بات ہوگی. کھیلداس کوہستانی صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیونکہ آپ کی جماعت نے ایک ایلیگیشن لگایا، یاسین آزاد صاحب نے کہا 2 پارٹیز ہیں، اب ان دونوں نے اس کو ظاہر ہے سارٹ آؤٹ کرنا ہے، حکومت کا اس میں بنتا نہیں ہے. اس پر آفتاب صاحب جواب دیں گے. بٹ تحقیقات آپ لوگ چاہتے ہیں ظاہر ہے اس کی، یا آپ نے بس ابھی اخذ کر لیا ہے کہ دس از اٹ اور جو ہوا وہ سب کچھ غلط ہوا؟ تحقیقات تو ہونی چاہیے نا. ظاہر ہے دوسرے جس پہ الزام لگایا اس نے بھی تو اپنے صفائی میں بہت کچھ آپ کو بتانا ہے. دیکھیں، ہماری PMLN کی پوری لیڈرشپ ادھر موجود تھی. پارٹی کے صدر شہباز شریف صاحب، سینئر نائب صدر شاہد خاقان عباسی، خواجہ آصف، احسن اقبال، مریم نواز شریف صاحبہ، تمام سینئر جو لیڈرشپ تھی وہ آ کے انہوں نے ایک کیس رکھا ہے قوم کے سامنے اور اداروں کے سامنے بھی. ہم نے کہا ہے کہ ہمیں انصاف دیا جائے نا. مریم نواز نے اور تو کچھ نہیں مانگا ہے نا، انصاف. اور یہ پہلی مرتبہ اس ملک میں نہیں ہوئی کہ یہ جج بھٹو صاحب کا کیس موجود ہونی نہیں. چاہیے، آپ چاہتے ہیں بالکل ہونی چاہیے، مگر یہ بھٹو صاحب کا کیس بھی موجود ہے. کوئی فرشتے نہیں ہیں جنہوں نے فیصلے کیے ہیں. یہ جس طرح یہ کہتے ہیں نا کہ نون لیگ اداروں پہ حملہ کرتی ہے، یہ نیب کے چیئرمین کی ویڈیو کس نے بنائی؟ یہ بلیک میلنگ کا کاروبار کون کر رہا ہے؟ آج میڈیا پہ قاعدتاً آج 4 چینلوں کو بند کیا گیا، یہ کون کر رہا ہے؟ آزاد میڈیا کیوں نہیں؟ کون کر رہا ہے؟ حکومت کر رہی ہے، PTI کر رہی ہے، اور کوئی نہیں کر رہا ہے. ہمارا کسی اور پہ نہیں. ہم کہتے ہیں سیدھی حکومت ہے. اگر رانا ثناءاللہ کو جس طرح گرفتار کیا گیا ہے، اداروں کو کس طرح. اور دوسری بات نادیہ، دیکھیں یہ انصاف کی بات ہے. یہ اس ملک میں اگر جو 3 بار وزیر اعظم رہا ہے اس کو اگر انصاف نہیں ملتا ہے، ان کو اگر اس طرح کیا جاتا ہے تو 22 کروڑ عام آدمی کیسے؟ اور اس جج کے پاس یہی کیس بابر ایوان PTI کا باعزت وہ ان کو بری کیا جاتا ہے، اور پیپلز پارٹی کے راجہ پرویز اشرف وزیر اعظم رہ چکا ہے، اس کو اس میں سزا ہو جاتی ہے. اس کو کس قسم کی تحقیقات آپ چاہتے ہیں؟ ہم چاہتے ہیں کہ جو یہ سارا سوالیہ نشان قانون کا، انصاف کا ہو گیا ہے تو اس کو کلیئر کیا جائے. اس کیس کو، یہ عام کیس نہیں ہے، یہ ایک بڑا سیاسی کیس ہے. اس کیس ایک چھوٹا سوال، آئی ڈونٹ نو کہ آپ سب کو یہ کمیونیکیٹ کیا ہے آپ کی سینئر لیڈرشپ نے نہیں، کہ یہ کب ان تک آئی، یہ ویڈیو کب آئی؟ مطلب پہلے کی ہے، ٹائمنگ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. دیکھیں بات یہ جب بھی آئی ہے ہم نے اپنے وقت پہ رکھ دیا ہے اپنے قوم کے سامنے. ٹھیک ہے، بات یہ ہے کہ PTI ایک طرف کہتی ہے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. کس وجہ سے عمران خان صاحب سرکاری خرچ پہ اتنے 40 رکھے ہوئے ترجمان پنجاب حکومت کے، 1 درجن سے زیادہ وفاق کے، سب کو بلا کے کس کی ڈیفینڈ کر رہا ہے، کیا کرنا چاہتا ہے؟ اچھا، اب یہ جو ڈیفینسو پوسچر کی بات کی یاسین آزاد صاحب نے کہ اس میں حکومت کا بنتا نہیں تھا نا، آپ لوگ کیوں آ کر ڈیفینڈ کر رہے ہیں؟ یا تو عدلیہ اپنا کسی ایکشن کے تھرو، کسی کمیشن کے تھرو، کوئی پریس ریلیز کے تھرو کہ دس از واٹ وی آر گوئنگ ٹو ڈو ناؤ، ایسے کرتے. وائی از اٹ نیسیسری؟ بالکل صحیح بات ہے کہ کل اس 6 جولائی سے لے کے اب تک ہر کوئی شخص آ کر کچھ نہ کچھ راج کماری اور بہت سارے وہ کر رہا ہے، اور اب تو یہ ایک ٹاسک بھی دے دی ہے وزیر اعظم نے، تو نہ جانے اب کیا کچھ آئے گا. آپ سارے اینکر مل کے ٹاپک کو کلوز کر دیں، ڈسکشن ہی نہیں ہوگی. پہلے تو میں ان کی بات کا جواب دوں گا. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کہتے ہیں کیوں آپ لوگ کر رہے ہیں، ٹاپک چل رہا ہے، ہاٹ ٹاپک ہے، ڈسکشن تو ہوگی اس میں. تو اگر ہم ٹاپک ڈسکس کرنا بند کر دیں تو آپ لوگ سب بات کرنا بند کر دیں گے. اچھا، میں ان کی بات کا جواب دیتا ہوں. جو ان کی اعلیٰ قیادت بیٹھی ہوئی تھی، آپ نے بھی ان کی باڈی لینگویج دیکھی، شہباز شریف کی دیکھی، شاہد خاقان عباسی کی، اور جتنے لوگ تھے ایسا لگ رہا تھا اس ٹاپک سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. بالکل صاحب باڈی لینگویج آپ سب کو معلوم ہے. آپ کا یہ کام ہی نہیں ہے نا. آپ بات کریں، میں نے پہلے بھی کہا ہم اب اجازت نہیں دے سکتے کسی کو بھی کہ ہمارے اداروں کے خلاف کھڑے ہوں، اداروں کو خراب کریں. انہوں نے سول اداروں کو تو پہلے ہی تباہ برباد کر دیا. اب جو 2 ادارے آزاد ادارے رہ گئے ہیں اس کو ہم خراب نہیں کرنے دیں گے. اور انہوں نے مستقل کیا. کس حد تک جائیں گے یہ بتائیں نا، کس حد تک جائیں گے؟ ہم تو بتائیں گے نا عوام کو کہ فیکٹس اینڈ فگر بتائیں گے. پرائم منسٹر نے صاف کہہ دیا نا کہ ہمارے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، مگر ہم اداروں کے خلاف. آپ عمران خان کی ماضی کی ویڈیو نکالیں کس طرح بات کرتا تھا. اچھا، تو اسی لیے یہ ضروری ہے کہ جب تک یہ ڈسکشن میں رہے گا جب تک آپ لوگ اسے ڈیفینڈ کرتے رہیں گے. نہیں، بات ڈیفینڈ کی کرنے کی نہیں، میں نے کہا اداروں کو تباہ نہیں ہونے دیں گے. ٹھیک ہے. بریگیڈیئر صاحب، ایک طرف حکومت پر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ وہ آوازیں بند کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، آپ نے دیکھا نا سینسرشپ کر رہے ہیں، یہ الزام ہے نا اپوزیشن کی طرف سے. ابھی کھیلداس کوہستانی صاحب نے بھی کہا، اور آفتاب صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب تک سارے اینکرز ڈسکس کرتے رہیں گے ہم بات کرتے رہیں گے. دس از ناٹ ہاؤ دی افیئرز آر گوئنگ ٹو رن.
It's an institution which is judiciary, which is supposed to be and should be independent. اس پر ایک سنگین allegation ہے. آپ کے خیال میں کیا حکومت کا posture ٹھیک ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو پریس کانفرنس ہے اس کے ڈائمینشن کرمنل بھی ہیں, کنٹمپٹ آف کورٹ بھی بنتا ہے اور اس کا پولیٹیکل بھی بنتا ہے. تو ظاہری بات ہے فرام دا پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو تو یہ جو گورنمنٹ ان پاور ہے ویسے بھی یہ پولیٹیکل رائیولز تو وہ تو جو اپنا اس کا جواب دیں گے وہ تو پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو سے ہے, وہ تو انہوں نے کرنا ہی ہے. لیکن 3 امپورٹنٹ باتیں. پہلا یہ دیکھیں یہ چوائس جو تھی پی ایم ایل این کی لیڈرشپ کی, چاہے جاتی عمر والے لوگ تھے کہ وہ ایک مین آف دا مافیا ناصر بٹ, جس کا ہمیں تو پہلے پتہ نہیں تھا, وہ تو میڈیا نے بتایا, اخباروں میں آ گیا سارا, اس کو سلیکٹ, اس کو استعمال کرنا, ایک جج صاحب کو اس طرح چاہے وہ سیٹ اپ کرنا, ان کو فریم کرنا اور یہ پھر اس کے بعد ویڈیو بنانا, آڈیو ویڈیو, یہ تمام چیزیں میرے خیال ہے دس واز اے ویری پور چوائس آف دا پی ایم ایل لیڈرشپ. کیونکہ دیکھیں نا اس شخص کی کیا کریڈیبلٹی ہے. نمبر 2 یہ کہ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے کہ جو پی ایم ایل لیڈرشپ بیٹھی ہوئی تھی کہ میں تو محترم شہباز شریف صاحب کو دیکھ رہا تھا کہ وہ کیا what would be going on in his mind کہ جب یہ ویڈیو وہ چل رہی ہے اور جب ان کی اپنی آڈیو جسٹس ملک ایوب صاحب جس میں he was caught red handed, جو لوگ آج بھی اس کو سنتے ہیں, تاریخ کا حصہ بن چکا ہے. I think he should not have been there at that time because he was looking totally off color. تیسری بات یہ ہے جو آنریبل جج ارشد ملک صاحب ہیں, دیکھیں یہ تو آپ بات مانیں, لیٹس بی ویری آنیسٹ اینڈ فیئر, ان کی طرف سے ایک بریچ آف کانڈکٹ, وائلیشن آف دا کوڈ آف کانڈکٹ اور یہ ہوا ہے کہ انیتھیکل بات تو ہوئی ہے کہ جناب آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو ناصر بٹ ہے اس کی ایک ڈوبیس ریکارڈ ہے, اس کی کریڈینشل ڈوبیس ہے, ان کا مالی بھی آئی ایم شیور ان کو پتہ ہوگا. آپ کو جب آپ ہائی پروفائل کیسز کر رہے ہیں, جج صاحب should avoid ڈسکریشن ہونی چاہیے کہ ایسے شخص کے سے دور رہیں. وہ آپ کو وہی والی چیئرمین نیب والی بات کہ چیئرمین نیب ایک عہدے پہ بیٹھے ہیں, بھائی آپ وہ جو ملزم ٹائپ لوگ ہیں, مافیا ٹائپ لوگ, ان کے ساتھ آپ کے رابطے ہیں تو اینڈ میں انہوں نے پھنسا دیا نا آپ کو خام کا ایک مصیبت میں کھڑا کر دیا. ٹھیک ہے, تو آپ نے آنیسٹلی یہ کہا کہ یہ بریچ آف کانڈکٹ ہے کہ جج صاحب کو یہ جو ہے ہی نہیں چاہیے چیف تھا. جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ یا آنریبل چیف جسٹس سپریم کورٹ جب ان پہ فیصلہ ہے کہ محترم یہ جج صاحب جو ہے کہ اگر بریچ آف کانڈکٹ ان کی نظر میں بھی ہوا ہے تو پھر وہ کیا کارروائی کریں گے. یاسین آزاد صاحب سے پوچھ لیتے ہیں کہ کیا بریچ آف کانڈکٹ ہوا ہے اور کیا کارروائی ہوتی ہے. دیکھیں میڈم بات یہ ہے کہ ہم بغیر ڈیٹیل میں اور بغیر پڑھے بہت ساری بحث کرتے ہیں اور جذباتی انداز میں بات کرتے ہیں اپنی اٹیچمنٹ کی بنا پر. ہمارے ملک کی سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ جو جس محکمے سے اٹیچ ہے نا وہ اس محکمے کو کمپلیٹلی ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کرتا ہے. سپوز نیب کا ادارہ ہے, ایک دن آنریبل چیف جسٹس نے اوپن کورٹ میں کہا سندھ ہائی کورٹ کے کہ میں آپ کو پوائنٹ آؤٹ کروں کہ نیب کے کتنے ڈائریکٹر ہیں جن کے 6-6 7-7 بنگلے کراچی میں موجود ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے انویسٹر احتساب ہونا چاہیے. میں پہلا آدمی ہوں جو کہتا ہوں احتساب ہونا چاہیے لیکن بلا تفریق ہونا چاہیے. نمبر 1 بالکل صحیح. اب جو صورتحال اس وقت سامنے آ رہی ہے ویڈیو والی جو امپارٹنٹ ہے, ہمیں اسی ایشو کے حوالے سے بات کرنی چاہیے. میں کسی کو کرٹیسائز نہیں کر رہا. ویڈیو میں آ گئی, اس سے پہلے بھی ویڈیو آئی. آصف علی زرداری صاحب کا کیس چل رہا تھا, نیب کورٹ میں ان کو کسی حد تک سزا ہوئی, ویڈیو آئی. ویڈیو میں یہی تھا کہ انڈر پریشر نیب کورٹ کے جج نے ججمنٹ دیا, وہ معاملہ سپریم کورٹ تک گیا. جب ثابت ہو گیا کہ وہ ٹیپ صحیح ہے تو اس کیس کو ری ٹرائل کیا گیا اور بعد میں آصف علی زرداری صاحب کا ایکویٹل ہوا. یہ 3-4 دن سے پرنٹ میڈیا میں بہت ڈیٹیل آ رہی ہے اگر میرے دوستوں نے پڑھی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ان کا یہ ہوا اس کا مطلب ہے کہ ٹیپ کا گراؤنڈ جو مریم نواز نے لیا اس گراؤنڈ پہ اس سے پہلے سپریم کورٹ تک ایک میٹر گیا اور جب یہ ثابت ہو گیا کہ یہ ٹیپ صحیح ہے تو اس کے بعد اس کی پروسیڈنگ دوبارہ ہوئی اور جس آدمی کو اپنے سزا دی تھی اس کا ایکویٹل ہوا. نمبر 1. اب جو آپ اگر یہ That's what she's trying for Nawaz Sharif صاحب. یس وہی فارمولہ اپلائی کرتا ہے. اسی طرح جس طرح بریگیڈیئر صاحب نے مثال دی ملک ایوم کی, وہ جب ایڈیو ثابت ہو گئی کہ صحیح ہے تو دونوں ہائی کورٹ کے ججز ریزائن دے کے گھر گئے. اب اس بحث میں جانے سے پیشتر بہتر ہمارے لیے یہی ضروری ہے کہ پہلے یہ اگر ویڈیو جس طرح آپ سارے کہتے ہیں, میں بھی کہتا ہوں
इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। ये इन्वेस्टिगेशन कैसी होती है ये बताएं, फिर ब्रेक मैं का बताता वक्त है। हूँ। इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, और अगर इन्वेस्टिगेशन में ये बात साबित हो जाती है कि ये टैप सही है, जेन्युइन है, तो ऐसी सूरत में उस केस के रिट्रायल होना चाहिए, दोबारा उसको सुना जाना चाहिए। अगर ये साबित हो जाता है कि ये टेप जाली है, ठीक है, तो उस सूरत में जो भी तरीक़ाकार है, जज साहब अपने चीफ जस्टिस को लेटर लिख रहे हैं, उस सूरत में ऑनरेबल चीफ जस्टिस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हैं, उन्होंने इनिशिएटिव लेना है। क्या इनिशिएटिव लेते हैं, क्या है, हमें हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट को ये बताने की ज़रूरत नहीं कि क्या डायरेक्शन उन्होंने करनी है, क्या नहीं करना है। बात पॉलिटिकल बट तहकीकात ये इदारा ही करेगा ना। तहकीकात मैं उसी इदारे पे आता हूँ, उसके लिए जुडिशल कमीशन होना चाहिए, ये इदारे नहीं। इस तरह ये कहते हैं कि हर इदारा, ये कहते हैं हर इदारा जो है ना उसको, मैं तो कहता हूँ पहले प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को आज़ाद कर लें, उसके बाद इदारों को आज़ादी की बात करना। मैं तो ओपनली कहता हूँ कि मैं शुरू से आपके प्रोग्राम में पहले भी कह गया हूँ, आज भी कहता हूँ कि पाकिस्तान के तमाम इदारे तबाही और बर्बादी के दाने पे खड़े हैं। ओके, तबाही और बर्बादी के दाने में बड़ी ओपन बात करता हूँ, जो कोई नहीं करता। और जो ब्रिगेडियर साहब बात कर रहे हैं, अगर मैं डिटेल में जाऊँ कि जनाब परवेज़ मुशर्रफ के दौर में जजेस के साथ क्या हुआ, किस तरह से टेप बनाए गए, किस तरह उनकी फैमिली के ये वीडियो तैयार हुए, तो उनको ये तो अगर मैं मुझे ना उन्होंने भी ये जुडिशरी के साथ किया ना सर। मैं एक ब्रेक लेने दीजिए। नहीं, ब्रिगेडियर साहब का नहीं, उनका ताल्लुक फोर्स से, इसलिए बता रहा। मेरा ये सवाल है, जब मैं वापस आऊंगी, कि अगर इतनी संगीन इल्जामात एक इंस्टीट्यूशन पर लगाए जा रहे हैं, तो अब तक इस पर वो इंस्टीट्यूशन व्हाई डिड इट नॉट कम फॉरवर्ड टू अनाउंस व्हाट काइंड ऑफ एन इन्वेस्टिगेशन इट विल conduct. Let's take a break. जब ब्रेक से वापस आते हैं, we'll continue our discussion.